नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस ने क्लियर कट ये हुकूमत को पैगाम दे दिया है तकरीबन कि अपने बैग शैग पैक कर लें, अपने जूतों के तस्मे बांध दें, क्योंकि इनके पास अब वक्त ज्यादा नहीं है। इस हवाले से आगे चलकर बातचीत करते हैं। अरशद नदीम ने इस मुल्क के लिए इज्जत कमाई है, बैनुल अक़वामी तौर पर अरशद नदीम ट्रेंड कर रहा है। पाकिस्तान का झंडा जब ऊपर जा रहा था, हम सब के दिलों की धड़कनें ऊपर जा रही थी। लेकिन आप यकीन करें, अगर दुनिया भर में भंड मारने का कोई ओलंपिक होता या अपनी बेइज्जती करवाने का कोई ओलंपिक होता, खुद को गालियां दिलवाने का अगर कोई ओलंपिक होता, तो नून लीग ने और शरीफ खानदान ने इतने मेडल जीतने थे कि पाकिस्तान की नस्लें वो मेडल गिन गिन कर थक जाती, लेकिन हम उस तक ना पहुंच सके थे जितने मेडल्स इन्होंने भंड मारने के लेने थे। यानी अंदाजा लगा लें कि आपको क्या जरूरत थी, किसने आपको रात को जगा कर ये कहा था कि शहबाज साहब को तैयार करवा कर आप एक्टिंग करवाएं, एक प्लांटेड वीडियो उनसे बनवाएं। अब जो एक्टिंग है वो एक्टिंग ऐसी है कि जो साफ पता चल रहा है कि एक्टिंग नहीं है, यानी बड़ी अजीबोगरीब किस्म की शहबाज शरीफ साहब ने एक्टिंग की है। अब शहबाज साहब ने, यानी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साहब ने अरशद नदीम के ऊपर, जो कि मुल्क के लिए एक अजाज बने, मुल्क की इज्जत में इजाफा हुआ है, उसके ऊपर जो इन्होंने वीडियो बनाई है, और वीडियो में एक बंदा वो खंबे के पीछे छुप रहा है, वो पिलर के पीछे छुप रहा है। शहबाज साहब ऐसे करके उठ गए और समझ नहीं आ रही थी कि क्या कहना क्या चाहते हैं, और आगे वो दूसरे जो उनके साथ शख्सियत है वो कहती है आपने कर दिखाया, आपने कर दिखाया। बड़ा अजीब और गरीब किस्म की एक्टिंग थी। होना ये चाहिए था कि जनाब वी मेड इट, लेकिन शहबाज साहब ने ऐसे कर दिया। बड़ा अजीब और गरीब था कि मुक्के पता नहीं किसको दिखा रहे थे। अब क्या उन्होंने किया है शहबाज साहब ने कि ये हिंदुस्तान टाइम्स है, ये इंडिया का सबसे बड़ा सर्कुलेट होने वाला अखबार है, ये लिखता है आपका विजन है सर। वो जो राना मशहूद साहब ने कहा था कि आपका विजन है सर, आपका विजन है सर जी, आपका विजन है कि अरशद नदीम जीत गया है। पाकिस्तान पीएम स्लैम्ड फॉर क्लाउनरी इन हिडियस वीडियो सेलिब्रेटिंग अरशद नदीम ओलंपिक गोल्ड। यानी कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म के बारे में कहा जा रहा है कि आपने मस्खरापन किया है, आपने जो एक्टिंग की है ये बड़ी अजीब और गरीब किस्म क्लाउनरी की है, आपने ठट्ठा किया, आपने शुगल लगाया। कोई भंड मारने का कोई ओलंपिक आई विश दुनिया भर में शायद हो, अगर आपको तो बराए मेहरबानी हमें बताइएगा, क्योंकि हमारे पास ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने ना सिर्फ गोल्ड मेडल जीते हैं बल्कि तबाही निकालनी है। अब एक और काम देखें, पंजाब के अंदर एक स्विमिंग कंपटीशन हुआ है, और उस स्विमिंग कंपटीशन में जो मेडल दिया गया है, उस मेडल पर भी मरियम नवाज शरीफ साहबा की तस्वीर लगी हुई है। यानी आप दूध देंगे मरियम साहबा की तस्वीर होगी, आटा देंगे नवाज शरीफ साहब की तस्वीर होगी, रोटी देंगे इनकी तस्वीर। यानी मेरे ख्याल में पाकिस्तानी अवाम बची हुई है कि जिनके माथे नीचे करके इन्होंने माथों पर मरियम साहबा के ठप्पे लगाने। पंजाब में डर ये लोगों को पड़ा हुआ है कि कहीं हमारे माथों के ऊपर तस्वीरें ना चिपेट दें। यानी ओलंपिक के अंदर, ओलंपिक्स ने बल्कि मौजूद के साथ एक लोकल लेवल पर एक कंपटीशन हो रहा है, स्विमिंग का कंपटीशन है, वहां पर बच्चों को जो मेडल दिए जा रहे हैं उसके ऊपर इतनी सी मरियम साहबा की तस्वीर लगी हुई, इतनी सी तस्वीर मरियम साहबा की। यानी एक गेम है, एक स्पोर्ट है, आपने उसे, चले ठीक है गवर्नमेंट ने स्पॉन्सर किया, वेल डन, आपका क्रेडिट है, आप बिल्कुल क्रेडिट लें, आपने एक इकदाम किया, आपने इकदाम उठाए। लेकिन यह क्या हुआ कि जनाब इधर भी तस्वीर, स्विमिंग पूल के अंदर भी मरियम साहबा की तस्वीर, बाहर भी तस्वीर, उसके ऊपर भी तस्वीर। ये जाहिर करता है कि ये हुकूमत नहीं है, ये ढकोसला ड्रामा है, और ये पॉलिटिक्स नहीं है, बल्कि ये एक फरसूदा किस्म की ज़हनियत है, जो कि एक बीमार ज़हनियत है, जो आज तक उस कम्प्लेक्स से बाहर नहीं निकली कि जनाब सड़कों पर हमारी तख्तियां लगी हों। दुनिया भर में ऐसा नहीं होता। दुनिया भर में सियासतदान की तस्वीर किसी भी ओलंपिक पर, किसी भी आटे के तोड़े पर, आटे के थैले के ऊपर नहीं होती, लेकिन यहां पर होती है। ये होता है, और शायद इसी तरह से होता है, और ये इसी तरह से चल रहा है, और शायद इसी तरह से चलेगा। अल्लाह ताला बचाए हम सबको, अल्लाह ताला हम पर रहम करे। सिद्दीक जान साहब का 2 मिनट का क्लिप सुने। ये सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जजेस, सुप्रीम कोर्ट के काले भूंड। आपको याद होगा कि शहबाज शरीफ साहब ने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर काली भेड़ें बैठी हुई हैं, तो ऑनरेबल जस्टिस अतहर मिन्नाल्लाह साहब ने कहा था कि हम काली भेड़ें नहीं, हम काले भूंड हैं। और काले भूंड जब सुझाते हैं तो सूजन के बारे में कहा जाता है कि ठंडी बर्फ या डॉक्टर जो सूजन खत्म करता है वो भी नहीं सूजन को खत्म कर सकता। तो सुप्रीम कोर्ट के जो काले भूंड है, ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जनाब अतहर मिन्नाल्लाह साहब और एक और मुअज़्ज़ज़ जज थे, उन्होंने एक फैसला दिया है, और ये फैसला उन्होंने तकरीबन, एक अलग मामला था पेंशन के हवाले से, लेकिन उसमें उन्होंने क्लियर कट ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट जब कोई फैसला दे देती है तो वो हतमी फैसला होता है, उसको मानने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। क्लियर कट, दैट्स इट। आपने उसे मानना है, गेम खत्म, खल्लास, उसके अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है। सिद्दीक जान साहब को भी सुन लें कि अगर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर हुकूमत ने अमल ना किया और हुकूमत जो है वो इसी हटदर्मी पर कायम रही, तो फिर जो मखसूस नशिस्तों का केस है उसका जब तफसीली फैसला आएगा, उसके बाद फिर भी इन्होंने अमल ना किया तो इस हुकूमत को घर भेजा जा सकता है, क्योंकि जजेस ने आज बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज जो है वो दे दिया है। और ये है वो कि मैं समझता हूँ कि तफसीली फैसला जब आएगा उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हाथ पांव बन जाएंगे, और साथ ही जो तफसीली फैसला है वो इस हुकूमत की बुनियादें हिला देगा।
لیکن پنجاب حکومت تو ظاہر ہے اور نون لیگ کی جو فیڈرل حکومت ہے یہ فیصلہ نہیں مانے گی, یہ نہیں ماننا چاہ رہے. دوسری طرف کرپشن کا جو بازار ہے انہوں نے خوب گرم کر کے رکھا ہے. وزیر مدنیات یہ پنجاب شیر علی خان گورچانی, یہ وزیر مدنیات پنجاب شیر علی گورچانی کے ٹھیکیدار سے ڈیل کی ویڈیو وائرل. وزیر اعلیٰ مریم صاحبہ نے انکوائری کمیٹی سے نوٹس لے لیا ہے. اچھا یہ جو وزیر مدنیات ہیں یہ مدنیات کا ایک پیک باقاعدہ سے بیچ رہے تھے چھپا کر. یعنی یہ مدنیات ایسے لگ رہے ہیں کہ انہیں محسوس ہو رہا ہے کہ ملک ان کے باپ کا ہے یا پھر ان کے باپ کا کھیت ہے جس پر ان کا ہاتھ پڑ گیا ہے. یعنی قسم خدا کی وہ جو ڈائن ہوتی ہے وہ بھی ساتھ گھر چھوڑ کے ڈستی ہے. یہ ان سب کو یہ پتا چل گیا ہے کہ جناب اس ملک ہم نے جو کچھ کرنا ہے فوج کے اوپر ڈال دینا ہے, ہم نے جناب فوج کے سربراہان کے اوپر ڈال دینا ہے, ہم نے کہنا ہے ہمارے پیچھے جی اسٹیبلشمنٹ تھی, ہمارے تو لینے دینی کوئی نہیں ہے. اور مین وائل یہ سب ملبہ فوج کے اوپر ڈالنے کے بعد یہ صرف اور صرف لوٹے جا رہے ہیں, تباہی نکالے جا رہے ہیں. اب وزیر مدنیات اندازہ لگا لیں, اس بندے کو منسٹری ملی ہے, وزارت ملی ہے, یہ کیا کہہ رہا ہے؟ یہ کہہ رہا ہے کہ میرے باپ کا پیسہ ہے, یہ باپ کی مدنیات ہیں, اور یہ جناب ٹھیکیدار کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں کہ جناب آؤٹ آف دا وے میں آپ کو یہ دے دوں گا مدنیات, آپ بیچ دیں انٹرنیشنل مارکیٹ میں اور باہر لے کر جائیں, اور جو مال پانی یا روکڑا ہے وہ ہمارے جو بین الاقوامی بینکوں کے اندر اکاؤنٹ سے آپ وہاں پر بھیج دیں. مریم صاحبہ نے نوٹس لے لیا ہے, لیٹس سی کہ اس کے اوپر کیا نکلتا ہے. بٹ دس از واٹ جو کہ پنجاب کے اندر ہو رہا ہے, اس طریقے سے سارے معاملات کو چلایا جا رہا ہے. پنجاب کے اندر ایک اور شخصیت, قابل فخر شخصیت, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ. یہ تصویر دیکھیں, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے آج انسدادی دہشت گردی کے جو جج ہیں ان سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ جج صاحب میں اس وقت تک رہائی نہیں لوں گی جب تک آخری اسیر بھی رہا نہیں ہو جاتا, یعنی تحریک انصاف کا آخری قیدی بھی رہا نہیں ہو جاتا, میں تب تک رہائی نہیں لوں گی. انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے مجھے رہا کر بھی دیا تو میں جیل سے نہیں جاؤں گی, میں جیل کے اندر بیٹھوں گی اور جیل کے اندر موجود رہیں گی. جب تک آخری قیدی بھی آخری اسیر بھی رہا نہیں ہو جاتا میں نے نہیں جانا, میں جیل کے اندر بیٹھوں گی اور میں نے ادھر ہی رہنا ہے, میں نے یہاں سے آگے نہیں جانا. اب اعجاز الحق صاحب کی بھی ایک ویڈیو ہے, آپ کو دکھا دیتے ہیں. اعجاز الحق صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے جنرل باجوہ اور عمران خان کی اصل میں ایک میٹنگ فکس کر رکھی تھی, لیکن اس سے پہلے کسی نے شرارت کر دی یا کسی نے یہ سوچ سمجھ کر حادثہ کروا لیا. یعنی خان کے اوپر جو اٹمپٹڈ مرڈر ہوا, عمران خان کو وزیر آباد میں جو 4-6 گولیاں ماری گئی, اس بندے کو قتل کا جو ایک معاملہ پیش آیا اس کو یہ کہہ رہے جو حادثہ پیش آیا, یہ حادثہ نہیں تھا بھائی, یہ اٹمپٹڈ مرڈر تھا, یہ قتل کرنے کی سازش تھی, یہ باقاعدہ سے ایک پلان منصوبہ تھا جو اللہ تعالیٰ نے انہیں زندگی دی ہے. لہٰذا یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کے ساتھ آرمی ہاؤس میں جا کر انہوں نے ملاقات فکس کی ہوئی تھی. اعجاز الحق صاحب کو سن لیں. کسی نے شرارت کی, جان بوجھ کر کیا. جب ان کو ایک حادثہ پیش آیا وزیر آباد میں, یاد ہے اس دن میں نے کوشش کر کے ان کی اور جنرل باجوہ کی میٹنگ طے کروائی. اچھا ٹھیک ہے, اس کے علاوہ جو 2 ان کی پریزیڈنسی میں ہوئی تھی. صحیح, ٹھیک ہے کہ نہیں, یعنی اس وقت آپ نے میٹنگ کروائی تھی جنرل باجوہ سے؟ مطلب کسی کے تھرو ارینج کروائی تھی. اچھا, اور کس کے تھرو؟ یہ تو اب میں نام تو نہیں بتاؤں گا, وہ تو ڈائریکٹلی میں نے کہا ہو یا. بنگلہ دیش سے خبر آ رہی ہے جی, طلبہ کا الٹیمیٹم بنگلہ دیش کے چیف جسٹس کا مستعفی ہونے کا فیصلہ. بنگلہ دیش میں چیف جسٹس کو انہوں نے اکھاڑ کر پھینکا ہے. وہاں کا قاضی مستعفی, عوام نے سپریم کورٹ کو گھیر لیا ہے اور اس کے لیے بہت زیادہ مشکلاتیں ہوئی ہیں, اور اس کے بعد وہ چیف جسٹس وہاں کا بھاگا ہے چونکہ لوگوں کو وہ بندہ کسی بھی طور پر ریلیف نہیں دے پا رہا تھا, اور یہ ساری ڈیولپمنٹ تھی. اب ایک بڑی امپورٹنٹ خبر ہے, یہ زاہد گشکوری صاحب کی خبر ہے. پاکستان کے پرومیننٹ انویسٹیگیٹو صحافی ہیں, ہم نیوز سے منسلک ہیں. انہوں نے خبر دی ہے کہ اسلام آباد کلب میں اہم شخصیات کی بیٹی کو طاقتور شخص کی جانب سے جنسی ہراساں کیا جانے کا واقعہ. یعنی یہ وہ ڈائن ہے جو اب خود کو کھانا شروع ہو گئی ہے. یعنی یہ جو امیر زادے ہیں یہ امیروں کی جگہ پر جا کر, امیروں کے پلیسز پر جا کر اب ان کی بیٹیوں پر حملہ آور ہو گئے ہیں, اور یہ بڑا خوفناک قسم کا معاملہ. اس سے پہلے بھی انہوں نے رپورٹ کیا کہ اسلام آباد کلب کے اندر بڑے زیادتی کے خواتین کے ساتھ یہ اس طرح کے واقعات رپورٹ ہوتے ہیں. ملک میں جنسی ہراسگی کے واقعات میں اضافہ ہونے لگا. دارالحکومت میں واقع اسلام آباد کلب میں اہم شخصیت کی بیٹی کو ہراساں کرنے کا واقعہ سامنے آیا ہے, جس پر کلب انتظامیہ نے ملوث افراد کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے ان کا کلب میں داخلے پر پابندی لگا دی ہے. ذرائع کے مطابق اسلام آباد کلب میں ملک کی اہم شخصیت کی بیٹی کو ہراساں کرنے کا واقعہ پیش آیا. اب یہ واقعہ کیسے پیش آیا ہے؟ جو جناب اہم شخصیت جو ہے یہ ایک سینئر ترین بیوروکریٹ ہیں, یہ ان کے بھتیجے ہیں اور یہ سینئر ترین بیوروکریٹ ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جناب ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزم واصف کریم, نجی موبائل کمپنی میں یہ بندہ واصف کریم نامی بندہ کام کرتا ہے, یہ بیوروکریٹ کا بھتیجا ہے, اور اس نے اسلام آباد کلب میں رات کی تاریکی میں ڈنر کے وقت ایک نوجوان لڑکی کے اوپر ہاتھ ڈالا ہے. یہ بہروپیے ہیں جنہیں پہچاننے کی ضرورت ہے. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے.
इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मवाज के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।